अस्सलाम वालेकुम बेटा। आज हमने एजुकेशन के हमने चैप्टर स्टार्ट किया हुआ है, सेकंड चैप्टर स्टार्ट किया हुआ है। उसकी हमने पॉइंट्स सकाफत की तश्कील नौ, इसकी रीडिंग हमने कल शुरू की थी। इसकी कुछ रीडिंग हो गई थी, कुछ आज मैं करवाऊँगी। थोड़ा सा आपको प्रीवियस में थोड़ा सा समझा दूँ, फिर उसके बाद आगे आपको करवाती हूँ। सकाफत की तश्कील नौ का हमने कल रीडिंग की थी कि उसमें ये बताया गया था कि तालीम का काम ये नहीं है कि वो तहजीबी विरसे का तहफ़्फ़ुज़ करे और उसे आइंदा नस्लों तक मुंतकिल करे। यानी कि सिर्फ ये काम ही नहीं है तालीम का कि वो हिफाजत करे और आइंदा नस्लों तक उसको पहुँचा दे, बल्कि तालीम का इंतहाई अहम फरीज़ा ये है कि वो माशरती ज़िंदगी की तश्कील नौ करे। यानी कि माशरती ज़िंदगी जो है उसकी एक नए सिरे से तश्कील करे, वरना माशरा कभी तरक्की नहीं कर सकता। अगर ऐसा नहीं होगा, तश्कील नौ नहीं की जाएगी, नए तरीके नई तब्दीलियाँ ला के उसको चेंज नहीं किया जाएगा, एक नए सिरे से तैयार नहीं किया जाएगा, तो क्या होगा कि माशरा तरक्की नहीं करेगा। जब माशरा तरक्की नहीं करेगा तो क्या होगा, ये ज़िंदगी ठहर कर रह जाएगी, ज़िंदगी आगे बढ़ने के बजाय वहीं पे रुक जाएगी। और फिर क्या होगा कि इंसान हज़ारों साल पीछे अगर देखा जाए कि किस तरह की ज़िंदगी गुजारता था, तो इंसान वैसी ही ज़िंदगी गुजारना शुरू हो जाएगा। यानी कि गारों की ज़िंदगी, गारों में ज़िंदगी बसर करता था और जंगली फल खा के गुजारा करता था, तो इसी तरह की ज़िंदगी कुछ बन जाती अगर क्या ना होता तहजीबी विरसे का तहफ़्फ़ुज़ और जो है उसकी आइंदा नस्लों की तरफ मुंतकिल करने के साथ साथ क्या ना किया जाता कि माशरती ज़िंदगी की तश्कील नौ अगर ना की जाती तो फिर इस तरह के हालात वाक़या हो सकते थे। यानी कि इंसान जो है वो जंगलों में रहता या फिर गारों में रहता और जंगली फल खा के गुजारा करता। जिस तरह की ज़िंदगी हम आज गुजार रहे हैं, इस तरह का माहौल ना होता। हर माशरा दूसरे माशरों की बहुत सी बातों को इख्तियार कर लेता है, जैसे कि उसमें लिबास है, जिस तरह लिबास उसमें आहिस्ता आहिस्ता चेंजेस आती जाती हैं, तो इसी तरह से दूसरे माशरों का असर जो है वो उस पर पड़ता जाता है और उसकी रस्म रिवाज जो है इख्तियार करना शुरू कर देते हैं। और इसके अलावा क्या होता है, तराश खराश और जो है मेल जोल के आदाब, खाने पीने के आदाब, ज़िंदगी गुजारने के तरीके, यानी कि किस तरह खाने पीने के आदाब कैसे हैं और ज़िंदगी गुजारने के कैसे तरीके हैं, इसमें हर रोज़ नई नई तब्दीलियाँ आती हैं। यानी कि एक नए नए इसमें चेंजेस आती जाती हैं। यहाँ तक कि तालीम के तहत सकाफत के नज़रियाती पहलू में भी तब्दीली आती रहती है। जिस तरह इंसान के इन बातों में, यानी खाने पीने के आदाब में, ज़िंदगी गुजारने के आदाब हो गए, मेल जोल के आदाब हो गए, इनमें तब्दीलियाँ वाक़या होती हैं। इसी तरह से क्या होता है कि जो है सकाफत के नज़रियाती पहलू में भी तब्दीलियाँ आती रहती हैं। मशीनों की इजाद से ज़िंदगी गुजारने के तरीक़ों में सहूलतें मुहैया होने पर सकाफत के अमली पहलू में भी बहुत ज़्यादा तब्दीलियाँ वाक़या होती रहती हैं। यानी कि जिस तरह से मशीनों की इजाद, नई नई मशीनें इजाद होना शुरू हो गई हैं, तो उसकी वजह से साइंस की तरक्की जिस तरह होती जा रही, साइंस ने एक इनकलाब बर्पा कर दिया सनती दुनिया में। यानी कि इस कदर मशीनें जो हैं वो इजाद हो चुकी हैं कि ज़िंदगी को बहुत ही आसाइश बना दिया गया है। यानी कि सुकून ज़िंदगी हमारी बन गई, जिसकी बदौलत साइंस की बहुत ज़्यादा इजादात की बदौलत। जैसे कि अब देखा जाए तो ज़िंदगी सिमट कर रह गई है। किस तरह से सिमट कर रह गई है, यानी कि अब लोगों को अपने घर में बैठ कर ही रेडियो के ज़रिए, टीवी के ज़रिए, टेलीफोन के ज़रिए और दूसरे ज़राए इब्लाग यानी कि टेलीकॉम वगैरह, जिस तरह जो है नेट के ज़रिए आप घर में बैठ कर दुनिया के हर कोने में आप देख सकते हैं, मालूमात हासिल कर सकते हैं दुनिया की। तो यानी कि दुनिया जो है वो सिमट कर रह गई है, घर बैठे ही एक जगह पे बैठ कर ही पूरी दुनिया के साथ उनका राब्ता होता है। इसके ज़रिए असर हर मुल्क की सकाफत के नज़री और अमली दोनों पहलू मुतासिर हुए हैं। यानी कि इस नेटवर्क की जो वजह से इसका असर मुल्क के ऊपर क्या हुआ, मुल्क की सकाफत के ऊपर, कि सकाफत के नज़री और अमली दोनों पहलू मुतासिर हुए हैं। यानी कि उनके नज़रियात जो हैं सकाफत के और जो उन पर अमल किया जाता है वो दोनों ही मुतासिर हो रहे हैं। ऐसे में नई नस्ल को अपनी रिवायात, इक़दार और इल्म व फ़नून की सही खतूत पर तरबियत देना बहुत ज़रूरी हो गया है। माशरे की सही खतूत पर रहनुमाई का फरीज़ा सिर्फ तालीम सर अंजाम देती है। अब माशरे में जो है सही खतूत पर, यानी कि सही जो रास्ता है उस पर चलने की जो तालीम है उसका फ़र्ज़ कौन अंजाम देता है, तालीम के ज़रिए ही एक रास्ते का तयन किया जाता है, एक मकसद हासिल किया जाता है। फिर उन्होंने बताया कि हमें अपने बुजुर्गों
بھیجا تقلید یعنی کہ ان کو اپنے بزرگوں کی عادتوں کو اپنانا، تہذیب و تمدن کو اپنانا جو ہے کوئی قابل فخر بات نہیں. اب یہاں پہ انہوں نے کیا کہا ہے، یعنی کہ پہلے تو انہوں نے بتایا کہ یہ جو تہذیب و ثقافت ہے ہمیں اپنے بزرگوں سے آگے آگے پہنچتی گئی، نسل در نسل منتقل ہوتی گئی. لیکن اب وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ بھیجا تقلید، اب اس کو یعنی کہ اڈاپٹ کرنا چاہیے، اس قدر زیادہ نہیں کہ وہ غلط بھی ہے تو اس کو اپناتے جائیں. یعنی کہ اگر صحیح روایات ہیں تو وہ ان کو اپنائیں، ادروائز ان کو نہ اپنائیں. لیکن ان کی کچھ لوگ کچھ معاشرے ایسے ہوتے ہیں کہ جو کہ بھیجا تقلید کرتے ہیں، ان کو حد سے زیادہ اپناتے ہیں اپنے بزرگوں کی روایات کو. تو اگر بزرگوں کی تقلید اتنی ہی قابل ستائش ہوتی تو پیغمبر بھی اپنے آباء و اجداد کی راہ پر چلتے. اب یہ تو نہیں کہ بزرگوں کی کہی ہوئی ہر بات ہی صحیح ہو، ہر روایات ان کی صحیح ہو، بلکہ اگر ایسا ہوتا تو پھر پیغمبر دنیا میں کیوں آتے؟ اور پیغمبر آتے بھی تو اللہ کا پیغام دے رہی نہ ہوتے، بلکہ اپنے آباء و اجداد کو ہی، ان کی باتوں کو ہی آگے ہم تک منتقل کرتے. بلکہ ایسا نہیں ہوا. پیغمبروں نے کون سی تعلیم دی جو کہ صحیح تھی، یعنی کہ انہوں نے یہ دیکھا نہیں کہ ہمارے بزرگوں نے یہ کام کیے ہیں ہم بھی انہی روایات کو برقرار رکھے، بلکہ انہوں نے جو تعلیم اللہ کے حکم سے ان کو جو تعلیم ملی تھی، احکامات ملے تھے، وہی انہوں نے آگے پہنچائے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تہذیب و ثقافت کی تشکیل نو کے ذریعے عرب کی قوم جو تھی جہالت میں ڈوبی ہوئی تھی اس کی رہنمائی کی، اور آج وہ دنیا کی بہترین قوم میں شمار کی جاتی ہے. آپ ہمارا آج کا لیکچر جو ہے اس کے آگے سے اسٹارٹ ہوتا ہے. یہاں تک ہم نے کب ریڈنگ کی تھی؟ آج ہم اسی پیج نمبر 12 پر ریڈنگ کر رہے ہیں. اس کا لاسٹ لائنس تھوڑی سی رہ گئی تھی. یہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تربیت اس انداز سے فرمائی کہ بے شمار قبائل میں بٹے ہوئے ناخواندہ افراد کی یہ قوم بہت تھوڑے عرصے میں دنیا کی عظیم ترین قوت بن کر ابھری. یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے سے اس قوم کی رہنمائی کی کہ جو قوم جو تھی وہ بے شمار قبائل میں بٹی ہوئی تھی اور ناخواندہ تھی، یعنی کہ وہ ان پڑھ قوم تھی. تو اس کو جو اس قوم کے جو افراد تھے یہ بہت تھوڑے عرصے میں دنیا کے عظیم ترین افراد بن کر ابھرے. اور ایک طرف اس نے معاشرت میں اپنا ثانی نہیں رکھتی تھی، یعنی کہ عرب قوم جو ہے اب اس کی کیا تھا کہ اس جیسی مثال اور کوئی نہیں تھی دنیا میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح سے اس کی رہنمائی کی کہ وہ قوم جو ہے ایک بہترین قوم بن کر سامنے آئی. دوسری طرف سائنس، صنعت و حرفت، معاشرت اور معیشت میں دنیا کی قیادت کر رہی تھی. ایک طرف تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی تھی اور دوسری طرف کیا تھا کہ سائنس جو ہے صنعت و حرفت اور معاشرت اور معیشت، یعنی کہ صنعت و حرفت جو ہمارے جو کارخانے وغیرہ بنتے ہیں اس میں، اور معیشت جو ہمارے روزگار کے ذرائع ہیں اس میں دنیا کی قیادت کر رہی تھی. یعنی کہ سائنس نے بھی بہت بڑے اہم رول ادا کیا ہے. اپنے اسلاف کے ان کارناموں کو ہمیشہ یاد رکھنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ اسلامی تہذیب و تمدن کی چھاپ ہمارے نظام تعلیم پر اس قدر گہری ہو کہ نصاب سازی سے لے کر امتحانات کے انتقال تک اور تدریس سے لے کر تعبیر سیرت کے اہتمام تک طالب علم کی زندگی، تعلیمی زندگی کا کوئی بھی گوشہ ایسا نہ رہے جو اسلامی فکر کے رنگ میں رنگا ہوا نہ ہو. یعنی کہ اس قدر جو ہے اسلامی تمدن کو اب تعلیم کے ذریعے سے ہمیں کس طرح کی تعلیم کو آگے پہنچانا ہے کہ اس کی چھاپ جو ہے اسلامی تہذیب و تمدن، ہمارا جو اسلامی تہذیب و تمدن ہے اس کی چھاپ جو ہے یعنی کہ اس کا ایک عکس جو ہے وہ آگے ہمیں نظر آنا چاہیے. تو اس کے لیے کیا ہے کہ نظام تعلیم جو ہے اس قدر اس میں بہت یعنی کہ نظریات میں شامل کیا جائے کہ جو نصاب سازی، یعنی کہ نصاب سازی کیا ہوتا ہے کہ تعلیم طریقہ اس کا پلاننگ جو کی جاتی ہے تعلیم دینے کے لیے، تو اس کے لیے اور امتحان کے نکات یعنی کہ امتحان دینے تک کا مرحلہ جو ہے اس میں جو ہے اور تعلیم دینے کا جو مراحل ہے اس کے لیے اور طالب علم کی زندگی کا کوئی بھی حصہ طالب علم کی زندگی کا ایسا نہ رہ جائے جو کہ اس رنگ میں نہ رنگا ہوا ہو. اس میں اسلامی تہذیب و تمدن جو ہے اس کی چھاپ نظر آنی چاہیے. اسلام جو طالب علم تعلیم حاصل کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی رضا اور آخرت میں کامیابی حاصل کرنے کا یہ بہترین راستہ ہے. کون سا راستہ بہترین ہے؟ اسلامی تہذیب و تمدن جو ہے اگر اللہ دیکھا جائے تو اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے اور آخرت میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے اسلامی تہذیب و تمدن جو ہے وہ بہترین راستہ ہے. اس راستے پر چل کر ہم سائنسی، فنی
माशरती और माशी रूह के हर शोबे में अक़वाम आलम की इमामत के मनसब के फ़ाइज़ बन सकते हैं। यानी कि इस्लामी तहज़ीब व तमद्दुन की छाप अगर तालिब इल्म की ज़िंदगी पर पड़ती है, उस रंग में वो ढल जाएगा। इस्लामी तहज़ीब व तमद्दुन के जो सांचा है उसमें वो ढल जाएगा। तो उससे क्या होगा कि हम जो है साइंसी और फ़नी माशरती और माशी रूह के हर शोबे में अक़वाम आलम के लिए जो है एक उनके रहनुमा के तौर पे हम आयद हो जाएंगे, उसकी क़यादत करने वाले बन जाएंगे, रहनुमा बन जाएंगे। आज के दौर में इस बात की ज़्यादा ज़रूरत महसूस होती है कि तालीम इस्लामी नुक्ते नज़र से मौजूदा तहज़ीब व तमद्दुन का तनकीदी जायज़ा ले और इसकी तामीर नौ का फरीज़ा अंजाम दे। यानी कि आज के दौर में क्या है कि किस बात की ज़्यादा ज़रूरत महसूस होती है कि इस तालीम जो है इस्लामी नुक्ते नज़र से जो मौजूदा तहज़ीब व तमद्दुन जो हमारा जो तहज़ीब व तमद्दुन है उसका जो है तनकीदी जायज़ा ले, उसको देखे, यानी उसमें देखे कुछ खामियां क्या हैं, क्या उसमें अच्छाइयाँ हैं, खामियां और क्या बुराइयाँ हैं, क्या अच्छाइयाँ हैं, उसका अच्छी तरीके से जायज़ा ले और इसको फिर तामीर नौ का फरीज़ा अंजाम दे। इसकी यानी कि इसको नए सिरे से फिर इसको तहज़ीब व तमद्दुन को तरतीब देना शुरू करें। और सकाफ़त की असर जो है तशकील नौ यही है, यानी कि इसी तरह से सकाफ़त को नए सिरे से तैयार किया जा सकता है। फिर आज हमने टॉपिक करना है फ़र्द की ज़रूरियात की तकमील। पॉइंट नंबर 3 हमारा है फ़र्द की ज़रूरियात की तकमील। पेज नंबर 13 देखिए बेटा, फ़र्द की ज़रूरियात की तकमील के पॉइंट में देखिएगा। जैसे कि आप जानते हैं कि बच्चे के अव्वलीन असातिज़ा उसके वालिदैन होते हैं। ये तो हमें पता ही है कि बच्चा जो है सबसे पहले कहाँ सीखता है, अपने घर से, अपने वालिदैन से। तो सबसे पहले उसके असातिज़ा कौन है, उसके बच्चे के यानी कि उसके वालिदैन, माँ और बाप, जब बच्चे की तरबियत और किरदार की तामीर में बहुत अहमियत रखते हैं। बच्चा जब ज़रा बड़ा होता है तो स्कूल जाना शुरू कर देता है। जैसे जैसे बच्चे की उम्र बढ़ती जाती है, छोटे से बच्चे ने अपने माँ बाप से सीखा, फिर उसके बाद वो 4-5 साल का जब हो जाता है तो उसको स्कूल में दाखिल करवा दिया जाता है और फिर उसको जो है स्कूल जाना शुरू कर देता है। माशरे की सकाफ़त, तहफ़्फ़ुज़ और तशकील नौ के लिए असातिज़ा के हाथों में इसकी रस्मी तालीम का आगाज़ होता है। वालिदैन के बाद तालीम किसके ज़रिए से मिलती है, असातिज़ा के ज़रिए से। और उसकी रस्मी तालीम क्या होती है, जो कि तालीमी इदारों में दी जाती है, जहाँ पे असातिज़ा होती हैं और एक निसाब होता है, उस निसाब के तहत तालीम दी जाती है, वो कहलाती है रस्मी तालीम। तो बच्चे की रस्मी तालीम का आगाज़ हो जाता है। बड़ों की दुनिया में दाखिल होने और बलूगत की उम्र तक पहुँचने तक बच्चे को बहुत से मराहिल से गुजरना पड़ता है। यानी कि उसे अपनी ज़हनियत जैसे जैसे वो अगली क्लास में जाता जाएगा, उसकी ज़हन जो है पुख्ता होता जाएगा और उसकी ज़हनी सलाहियतें बढ़ती जाएंगी। तो इस तरह से वो आहिस्ता आहिस्ता बड़ों की दुनिया में दाखिल होना शुरू हो जाता है। तो इसकी जो है उसको इस अरसे में बहुत सारे मराहिल से गुजरना पड़ता है। इन सब मराहिल की अपनी खुसूसियात और तकाज़े हैं। अब हर जो मराहिल है इस दौर से लेकर बच्चों को एक बचपन से लेकर बड़ों की दुनिया में दाखिल होने की जो मराहिल हैं उसकी अपनी अपनी हर दौर की अपनी अपनी खुसूसियात हैं। बड़ों की दुनिया तालीम के वज़ाइफ में ये भी शामिल है कि बच्चे की सही नशोनुमा के लिए उनकी ज़रूरियात का ख्याल रखें। यानी कि माहिरीन तालीम बच्चे की मुनासिब तरबियत के लिए उन्होंने बहुत ज़रूरियात जो है उनको अहमियत दी है। तो वो कौन सी अहमियत है ये हम देखते हैं, इसी पेज पर देखिएगा। मुतल्लिम की सबसे पहली और अहम ज़रूरत उसकी जिस्मानी और ज़हनी सेहत है। मुतल्लिम कौन होता है, तालीम हासिल करने वाला। मुअल्लिम कौन होता है, तालीम देने वाला। और मुतल्लिम तालीम हासिल करने वाला यानी कि तालिब इल्म। तो तालिब इल्म की सबसे पहली और अहम ज़रूरत जो है उसकी जिस्मानी और ज़हनी सेहत है। अच्छी सेहत के बगैर तालिब अपना कोई काम खुशरूबी से नहीं कर सकता। अगर तालिब इल्म की सेहत अच्छी नहीं है, उसको किसी बीमारी ने जकड़ा हुआ है, वो सुस्त और काहिल है, तो फिर वो जो है उसको तालीम हासिल करने में मुश्किलात पेश आएंगी। इसके लिए क्या ज़रूरी है कि उसकी सेहत जो है वो अच्छी होनी चाहिए। और इससे क्या होता है कि और फिर वो अपना काम जो है अच्छे तरीके से भी करेगा। जब तालिब इल्म की सेहत अच्छी होगी तो अपना काम जो है वो अच्छे तरीके से
کرے گا. اور متوازن خوراک، مناسب ورزش، کھیل کود اور صاف ہوا جسمانی صحت کی بنیادی اہمیت کی حامل ہے. اس کے لیے کن چیزوں کی ضرورت ہے؟ متوازن غذا یعنی کہ بیلنس ڈائٹ، مناسب ورزش، کھیل کود اور صاف ہوا جسمانی صحت کے لیے بنیادی اہمیت کی حامل ہے. یہ چیزیں اگر اس کو فراہم ہوں گی تو اس کی صحت جو ہے وہ بہتر ہوگی. معاشرے کو بچے کی ضروریات کا اہتمام کرنا چاہیے تاکہ مستقبل کا معاشرہ صحت مند بنیادوں پر تشکیل پا سکے. متعلم کی پھر اس کے بعد نیکسٹ پوائنٹ میں کیا بتایا کہ متعلم کی یہ ضرورت ہے کہ تعلیم کے ساتھ اسے کھیل کود اور دوسرے مشاغل میں حصہ لینے کا موقع دیا جائے. یعنی کہ اس کو تعلیم یہ نہیں کہ وہ صرف ایک ہی کام کرتا رہے، دن رات پڑھتا ہی رہے، بلکہ تعلیم کے ساتھ ساتھ اس کو کھیل کود میں بھی اس کے لیے مواقع فراہم کرنے چاہیے. اور بچوں کی نشو و نما کے لیے کھیل کود کو اتنا ہی ضروری ہے جتنا کہ اچھی خوراک. جس طرح ایک اچھی خوراک اس کی صحت کے لیے ضروری ہے، اسی طرح سے کھیل کود بھی اس کی صحت کے لیے بہت ضروری ہے. بچوں کی جسمانی، اخلاقی اور ذہنی نشو و نما کے لیے کھیل کود اور دوسرے مشاغل بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں. یعنی کہ بچے کو نشو و نما پانے میں، پڑھنے میں، تربیت پانے میں اس کے سب سے زیادہ کون سے کردار ادا کرتے ہیں؟ اور جو ہے اس کے لیے کھیل کود اور دوسرے مشاغل، اس کے علاوہ دوسرے اس کے ایکٹیویٹیز ہوں گی وہ اس کے لیے بہت اہم کردار ادا کرتی ہیں. معاشرہ اور مدرسہ دونوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ طلبہ کو فارغ اوقات میں مثبت و تعمیری کھیل کود اور صحت مند مشاغل کے مواقع مہیا کرے. اب یہ معاشرے کا کام ہے، ٹھیک ہے، اور مدرسہ، ان دونوں کا کیا کام ہے؟ ان دونوں کی کیا ذمہ داری ہے کہ طلبہ کو فارغ وقت میں اس طرح کے کھیل کود اور صحت مند مشاغل جو ہے ان کے لیے اس طرح کے مواقع فراہم کیے جائیں. صحت مند معاشرے کی تشکیل کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بچوں کی کھیلوں میں دلچسپی لیتے تھے اور ان کے انعقاد کا اہتمام بھی کرتے تھے. یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے کہ بچوں کے کھیلوں کے لیے خود بھی دلچسپی لیتے تھے اور ان کے لیے کچھ نہ کچھ ایسا اہتمام بھی کرتے تھے کہ بچے کھیل سکیں. اب اس کے بعد میں آپ نوٹ بک نکالیں، میں آپ کو شارٹ کوسچن اس کے لیے پاتی ہوں، نوٹ کر لیجیے گا. سوال نمبر 1 ہے، اپنے اسٹاف کے کارناموں کو ہمیشہ یاد رکھنے کے لیے کیا ضروری ہے؟ پیج نمبر اس کے دیکھیے گا 12 پیج نمبر پر تھرڈ لاسٹ لائن پہ دیکھیے گا اپنے اسٹاف کے کارناموں یہاں سے لے کر، اور پیج نمبر 13 جہاں پہ پیراگراف ختم ہو رہا ہے، امامت کے منصب پر فائز ہو سکتے ہیں. یہاں تک کوسچن نمبر 1 کا آنسر ہے. کوسچن نمبر 2 ہے، بچے کے اولین اساتذہ کون ہوتے ہیں؟ فرد کی ضروریات کے پوائنٹ میں دیکھیے گا، فرسٹ لائن میں بچے کے اولین اساتذہ اس کے والدین ہوتے ہیں جو بچے کی تربیت اور کردار کی تعمیر میں بہت اہمیت رکھتے ہیں. یہاں تک اس کا آنسر ہے. کوسچن نمبر 3 دیکھیے گا، بچے کی رسمی تعلیم کا آغاز کیسے ہوتا ہے؟ آنسر بھی دیکھیے گا یہیں پر، جہاں پہ سیکنڈ آنسر ختم ہوتا ہے اس کے آگے سے بچہ جب ذرا بڑا ہو جاتا ہے یہاں سے لے کر اور بہت سے مراحل سے گزرنا پڑتا ہے. کوسچن نمبر 3 کا آنسر ہے. کوسچن نمبر 4، متعلم کی سب سے پہلی، متعلم کون ہے؟ طالب علم کی سب سے پہلی اور اہم ضرورت کیا ہے؟ آنسر دیکھیے گا، جو فرسٹ پوائنٹ فرد کی ضروریات میں دیا ہوا اسٹار بنے ہوئے یہاں پہ پوائنٹ نمبرنگ نہیں کی ہوئی، تو فرسٹ جو اسٹار بنا ہوا اس کو دیکھیے گا فرسٹ لائن سے لے کر اور بنیادی اہمیت کی
بچوں کی نشو و نما کے لیے کھیل کود کیوں ضروری ہے؟ Question number 5 کا آنسر